बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में दो अहम खबरों की डिटेल्स आपके सामने रखूँगा। एक तो ये कि शहबाज शरीफ साहब कैबिनेट लेस हैं, उनकी काबीना अभी तक बन नहीं पाई। एक हफ़्ता हो गया है वो काबीना के बगैर काम कर रहे हैं। इसके पीछे क्या वजूहात हैं वो तो आप लोग जानते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी जमात हुकूमत से क्या मुतालबा कर रही है, कौन सी वजारतें मांग रहा है, और जो वजारतें नहीं मांग रहा वो क्या मांग रहा है, उनके मुतालबात क्या हैं। वो सारी डिटेल्स मेरे पास मौजूद हैं, वो आप तक पहुंचाऊंगा। इंफॉर्मेशन से भरपूर ये वीडियो है, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इसको एंड तक देखें। और इसके अलावा एक और ब्रेकिंग न्यूज़ है कि शहबाज शरीफ साहब पहला दौरा शायद वो अपना सऊदी अरब का करें, लेकिन इसके बाद उनका दौरा जो है वो चीन का होगा, और इस हवाले से तैयारियां जो है वो शुरू कर दी गई हैं। मुख्तलिफ सतह पर जो है इस पर अब मामलात का आगाज़ हो गया है, क्योंकि कोई भी शख्सियत जब किसी दूसरे मुल्क का दौरा करती है तो बाकायदा तौर पर मामलात तय होते हैं, गिव एंड टेक जो पोजीशन सारी होती हैं वो क्लियर होती हैं। बाकी जो चीज़ें हैं, जब वो शख्सियत किसी दूसरे मुल्क का दौरा करती है तो वहाँ पर जो ऐलानात होते हैं वो महज रस्मी होते हैं, क्योंकि चीज़ें पहले से तय हो चुकी होती हैं। तो इसी हवाले से जो है वो दोनों तरफ से अब काम का आगाज़ कर दिया गया है, और शहबाज शरीफ साहब जो है वो मुतवक्के है कि अब सऊदी अरब के बाद जब वापस आएंगे और इन चीज़ों पर अगर ये मामलात फ़ाइनल हो जाते हैं तो वो जल्द चीन का दौरा करेंगे। और चीन में मैं आपको बताऊं, क्योंकि मैं वहाँ पर रहा भी हूँ, तो शहबाज शरीफ साहब के हवाले से वहाँ पर पॉजिटिव वाइब्स मौजूद हैं। पंजाब में जितने भी प्रोजेक्ट थे सीपैक के अंडर, तो उनको वहाँ पर सराहा जाता है कि शहबाज शरीफ साहब इस पर बड़ी तेज़ी से काम करने की सलाहियत रखते हैं, उनकी मैनेजमेंट ग्रिप अच्छी है, और इस तरह के जो भी मामलात होते हैं, जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उनको स्पीड अप करने में शहबाज शरीफ साहब जो है वो वहाँ पर चाइना में मशहूर हैं। और इसी सिलसिले में जो है अब अगर इनका ये विज़िट अगले महीने में जो है वो मई में या मिड मई में या अर्ली मई में अगर ये होता है तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें बाहर आएंगी। और जो एक बयानिया पिछले कुछ अरसे से बनाया जा रहा था कि सी पैक पर तो काम रुका हुआ है, अब नून लीग उस बयाने को एक दफ़ा फिर से पुश करेगी और कहेगी कि हम अब चाइना से होके आ गए हैं, हमारे मामलात वहाँ से फाइनल हो गए हैं, तो अब हम जो है वो सी पैक को पहले की तरह जो है फलता फूलता हुआ उसको आगे लेकर जाएंगे, उसकी रफ्तार तेज़ करेंगे। मेरे ख्याल में इस वक्त जो है वो शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट के पास ये एक बहुत बड़ा कार्ड होगा जिसको वो प्ले करने की कोशिश करेंगे। ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी जो आप तक पहुंचानी थी। अब बात कर लेते हैं ज़रा कैबिनेट की तश्कील के हवाले से कि शहबाज शरीफ साहब को कैबिनेट में क्या क्या मसाइल सामने आ रहे हैं। मामलात ये हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो कैबिनेट में शामिल होने में अभी आमादा नहीं हो रहे। वो चाह रहे हैं कि जितनी और पार्लिमानी जमातें हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी के अलावा जो इस सारे अमल में उनके साथ रहीं, शरीक रहीं, तकरीबन 9.5 जमातें बनती हैं, उन सब को पहले उनका शेयर दिया जाए, उनको हिस्सा दिया जाए, कहीं ना कहीं पे उनको अकोमोडेट किया जाए। फिर उसके बाद जो है वो पीपल्स पार्टी अपना फैसला करेगी और जो है वो भी वजारतें लेना चाहेगी। लेकिन पीपल्स पार्टी का एक और मुतालबा भी है कि वो सूबाई गवर्नर्स का डिमांड कर रहे हैं कि वो सूबाई गवर्नर्स की जो है वो उनको दे दिया जाए मामला, पीपल्स पार्टी को कह दिया जाए कि ये आपने अपॉइंट करने हैं। फिर पीपल्स पार्टी उसको देखेगी कि खैबर पख्तूनख्वा में किसको लगाना है, बलूचिस्तान में किसको लगाना है, पंजाब में किसको लगाना है और सिंध में किसको लगाना है। लेकिन अभी तक मुस्लिम लीग नून जो है वो इस चीज़ पर आमादा नहीं हो पाई, और मुस्लिम लीग नून जो है इस सारे अमल में वो चाहती है कि कहीं ना कहीं वो अपनी मर्ज़ी करे, और ख़ासतौर पर पंजाब में, सिंध में और बलूचिस्तान में उनकी मुशावरत शामिल हो और कोई वो ऐसा बंदा लाएं जो सब के लिए काबिल कबूल हो। अब बाप पार्टी जो है वो गवर्नर मांग रही है बलूचिस्तान का, JUIF भी गवर्नर मांग रही है बलूचिस्तान का। इसके अलावा जो अवामी नेशनल पार्टी है वो मियाँ इफ्तिखार साहब को बनाना चाहते हैं गवर्नर KP के, और मखदूम अहमद महमूद साहब जो कि पहले भी गवर्नर रह चुके हैं वो पंजाब का गवर्नर बनना चाहते हैं। और पीपल्स पार्टी इस हवाले से नेगोशिएशंस भी कर रही है, लेकिन अभी तक कोई चीज़ें फाइनल नहीं हो रही। पीपल्स पार्टी अपनी आइनी ओहदों पर जो उनकी डिमांड है, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी मौजूदा सदर बनना चाहते हैं,
اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسپیکر قومی اسمبلی کا عہدہ ہے وہ پہلے ہی لے چکے ہیں، اس لیے جو ڈپٹی اسپیکر کا عہدہ ہے اس پر پیپلز پارٹی کی جانب سے کسی نے بھی کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے، صرف نون لیگ کی جانب سے اور JUIF کی جانب سے اور BNP منگل کی جانب سے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں۔ نون لیگ کی جانب سے شیزہ فاطمہ اور علی پرویز نے جمع کرائے ہیں، JUIF کی جانب سے شاہدہ اختر علی نے جمع کرائے ہیں اور BNP منگل کے آغا حسن بلوچ نے جمع کرائے ہیں۔ لیکن ابھی تک جو ہے اس پر اتفاق رائے نہیں ہوا کہ کون ڈپٹی اسپیکر بنے گا، کیونکہ نون لیگ چاہتی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر ان کی جماعت سے ہو، باقی بھی ان کے اتحادی ہیں۔ لیٹ سی کہ ابھی وہ ان کو کس طرح سے رام کر پاتے ہیں، کیونکہ اب جب کہ یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تھوڑی دیر پہلے یوسف رضا گیلانی، سردار ایاز صادق، خواجہ سعد رفیق اور نوید قمر پر مشتمل ایک وفد جو ہے وہ BNP منگل کے سربراہ اختر مینگل سے انہوں نے ملاقات کی ہے، وہ بھی ساری اسی حوالے سے ہی مشاورت چل رہی ہے کہ جو ہے کس کو کیا ملنا چاہیے اور کس کو کیا کچھ دیا جا سکتا ہے۔ اور اس طرح سے ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ جو MQM ہے وہ اب مکمل طور پر جو ہے وہ کترا رہی ہے وزارتیں لینے سے یا پھر سندھ میں وزارتیں لینے سے۔ انہوں نے ایک پیغام پہنچایا گیا ہے MQM تک کہ آپ ابھی جو ہے وہ وزارتیں قبول کر لیں، اس کے بعد جو آپ سے معاہدہ کیا گیا تھا اس پر بھی بتدریج عمل ہوگا، لیکن MQM نے جو ہے یہ جواب دیا ہے کہ فی الحال ہمارا حکومت میں شامل ہونا جو ہے وہ ہماری ترجیح نہیں ہے، اور نہ ہی ہم گورنر سندھ کا عہدہ بھی انہوں نے ڈینائی کیا ہے کہ ہم یہ نہیں لینا چاہتے، لیکن ہم حکومت کے ساتھ رہیں گے اور ہمارا فوکس جو ہے وہ بلدیات اور ملازمتوں کے کوٹے پر عمل درآمد کا ہے۔ بلدیاتی ایکٹ میں ترمیم اور دیگر آئینی مطالبات پر عمل درآمد کا میکانزم تیار اور عمل کے آغاز کے بعد ہی کابینہ کا حصہ بن سکتے ہیں۔ یہ بڑی ایک امپورٹنٹ جو ہے وہ اپڈیٹ ہے کہ MQM نے پہلے شرط رکھ دی ہے کہ جو دیگر ان کے مطالبات تھے اس معاہدے میں جب وہ اس اتحاد کا حصہ بنے تھے، ان میں سے دیکھیں ان کو سوٹ یہی کرتا ہے، وزارتیں انہوں نے پہلے انجوائے کر لی ہیں، اب اگر وہ لوکلز کے لیے کچھ نہیں کر پاتے تو پھر تو کل آپ نے دیکھا جلسے میں جس طرح سے MQM کے خلاف نعرے لگے اور کئی ایسے لوگ تھے جو کہ MQM کے ووٹرز تھے وہ بھی وہاں پر PTI کے جلسے میں تھے اور عمران خان کو سپورٹ کر رہے تھے۔ اس لیے اب اپنی اس ساکھ کو بحال کرنے کے لیے اور کراچی کے لوگوں میں اپنی جو ہے وہ ایک جو شناخت ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے اور اپنا ووٹ بینک انٹیکٹ رکھنے کے لیے MQM وزارتیں اور گورنری لینے سے جو ہے وہ کترا رہی ہے، تھوڑا دور بھاگ رہی ہے، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ جو ملازمتوں کا کوٹا ہے اس پر عمل درآمد ہو اور بلدیاتی ایکٹ میں ترمیم جو ہے وہ جو ہے اس پر عمل درآمد کرایا جائے۔ اس کے علاوہ MQM کی جانب سے حکومت کو اپنی حمایت کا جو ہے وہ ایک تجدید عہد کے طور پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ نے دینا ہے تو پھر پہلے ہمیں ڈپٹی اسپیکر کا عہدہ دے دیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ معاملات ہم آگے چلائیں گے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کی گزشتہ رات ایک ملاقات بھی ہوئی تھی شہباز شریف صاحب سے، اور کچھ انہوں نے مشورے بھی دیے ہیں سابق صدر آصف علی زرداری نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پہلے فیز میں آپ حکومتی اتحادیوں کو وزارتوں کو قلم داد دیں تو دوسرے فیز میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی وزارتیں لے گی۔ لیکن ایک خبر یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی اہم وزارتیں اور آئینی عہدے مانگ رہی ہے جو کہ مسلم لیگ نون اس وقت دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اگر ساری اہم وزارتیں اور آئینی عہدے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو دے دیے جائیں گے تو پھر مسلم لیگ نون کے پاس کیا بچے گا؟ تو یہ وہ ساری مشکلات ہیں جس کے پیش نظر ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اپنی کابینہ نہیں بنا سکے، اور اب وہ مسلسل کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد کی کیبنٹ جو ہے وہ مکمل ہو اور پھر وہ پراپر طریقے سے کام کر پائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔